सगा बाप मौत की हिचकियां ले रहा है, मर रहा है, और उसकी बेटियां, एक नहीं दो दो बेटियां और 7 बेटा व्लॉग बनाते हैं, बाप की मौत का व्लॉग, जिसमें बाप की सिसकियां, बाप की हिचकियां सुनाई जाती हैं, मरता हुआ बाप दिखाया जाता है, और इस मरते हुए बाप से कहा जाता है कि हेलो गाइस को कहो कि सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और कमेंट करें। यानी जब बाप सिसकियां ले रहा है, मौत की आगोश में जा रहा है, वक्ते नजा काट रहा है, वो इस जहाने फानी से कूच कर रहा है, उस वक्त उसकी बेटियां और बेटा व्लॉग बना रहे हैं और व्लॉग में बाप का आखिरी वक्त रिकॉर्ड कर रहे हैं। इस आखिरी वक्त में बाप को मरता हुआ दिखाया जाता है। इस आखिरी वक्त में बाप की तकलीफ की शिद्दत का बताया जा रहा होता है। इसी आखिरी व्लॉग में बना जाता है, सवरा जाता है, अपने आप को नहाने के बाद गीले बालों के साथ कैमरे पर लाया जाता है, अपने किचन के हालात दिखाए जाते हैं, हेलो गाइस करके सूरह यासीन उठाई जाती है, दोनों बेटियां सूरह यासीन को सीने से लगाए रखती हैं, बाप की दूसरे कमरे से सिसकियों और हिचकियों की आवाजें आ रही होती हैं और बता रही होती हैं कि अब्बा किस हालात में है, बता रही होती हैं कि हमने इसको माफ कर दिया, बता रही होती हैं या बच जाए या मर जाए, बच जाए तो ठीक हो जाए, नहीं तो मैं मुंह नहीं कह सकती। ये किसी ऐसे मुआशरे का मामला नहीं है जिस मुआशरे के हवाले से मैं और आप ये समझें कि भाई ये तो जोहला का मुआशरा है। हम क्लेम करते हैं कि हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रहते हैं और जो इक़्तिदार हमारे पास हैं वो इक़्तिदार पूरे रूए अर्ज पर किसी के पास नहीं है। भाई ये वाकया पाकिस्तान का है, ये वाकया लाहौर का है, ये वाकया लाहौर के मसरूफ तरीन इलाके शालम का बताया जा रहा है। ये 2 लड़कियां कोई मासूम छुनी काकियां नहीं हैं, ये जवां साल भी नहीं है, ये ढलती उम्र की ख्वातीन है। यानी इस उम्र में कोई ये सोच भी नहीं सकता कि कोई इतना अहमक, कमूद अकल और बदबख्त कैसे हो सकता है। और जब ये सब कुछ हो रहा है तो चले जी ख्वातीन कर रही थी, भाई ख्वातीन तो कर ही रही थी, बेटा भी मौजूद था, बल्कि बेटा भी सुपर व्लॉगर अंदर शामिल था, और वो यूं करके मोबाइल पकड़ता है और वो कहता है हेलो गाइस मेरे अब्बा बहुत तकलीफ में है और हमसे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा। मैं इसके कुछ चीदा पॉइंट्स हैं, मैं वो सामने रखना चाह रहा हूं जी। बेटियां एक दूसरे कमरे में मौजूद हैं और वो आगाह हैं, बता रही हैं, यानी एक सीरीज ऑफ व्लॉग है, एक सीरीज ऑफ व्लॉग है जिसका उनके फैंस, उनके फॉलोअर्स उन व्लॉग्स को देख रहे थे। घर में क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, भांडे धोंदे, दुपट्टा लिया हुआ है, नहीं लिया हुआ, सर पे क्या है। अब कई बदबख्त अंदर आ जाएंगे कि तुमने दुपट्टे की बात की, भाई मैंने आपके दुपट्टे की बात नहीं की है, आप अपनी मंशा के मुताबिक इस्तेमाल करें। अब ये ख्वातीन जो है, गाड़ी भी है, घर भी है, घर कमजोर है, चंद कमरों का है, लेकिन लाहौर के शालम जैसे इलाके में है, कार भी है, बहनें खुद कार भी चलाती हैं, यानी आज के दौरे हाजिर की एक बेहतर सवारी भी मौजूद है। हो सकता है माली हालात में कुछ प्रॉब्लम हो, बट दे यूज टू अर्न। अगर उनके चैनल को देखते हैं तो ऐसे हालात नहीं है कि भाई वो कुछ कमा ही नहीं रही थी। अब होता क्या है कि बाप मर गया, व्लॉग बना लिया, व्लॉग बनाकर संभाल लिया, और जब लगा कि एक डिप आई हुई है तो फिर बाप का मौत का आखिरी व्लॉग जारी किया, और ये वो व्लॉग था जिसने इस मामले को एक सुपर डिस्कशन अता फरमाई। अब इस व्लॉग के कुछ चीदा पॉइंट्स हैं,
میں ظاہر ہے اپنی نجی مصروفیات میں تھا، میں نہیں دیکھ پایا. مجھے ان بچیوں، ان خواتین سے، بلکہ خواتین کیا مجھ سے تو بہت بڑی ہیں، میں ان کو بچیوں کہنے کی معافی چاہتا ہوں، ان خواتین سے مجھے ان سے ذاتی اختلاف نہیں ہے. یہ مسئلہ فہم کا ہے، سوچ کا ہے. ہوتا کیا ہے کہ ہم نے اس ولاگنگ انڈسٹری کو یا ڈیجیٹل میڈیا انڈسٹری کو ہم نے یہ سوچ لیا کہ وہ پیسے کمانے ہیں، پیسے آنے چاہیے، پیسے آئیں گے. بھائی دیر از اے ریسپانسبلٹی ایز ویل. لیکن کس ریسپانسبلٹی کی بات کروں؟ میں نے تو اس میں اس باپ کو دیکھا ہے جو باپ مر رہا ہے، اس کا منہ کھلا ہوا ہے، وہ ہانپ رہا ہے، وہ اپنے وقت نزا میں ہے، وہ نہ جانے اس وقت میں جب اس کی روح قبض کی جا رہی ہے وہ کچھ اشارہ کرتا ہے تو بیٹیاں کہتی ہیں کہ ابا جڑا ہے انہیں ہاتھ دے اشارے نہ پجاتا ہے، نہ ساجتا ہے، واپس ٹوڑتا ہے. اور پھر وہ باپ کے سر پر بیٹھ کر گفتگو کیا کر رہی ہیں؟ وہ کہہ رہی ہیں ربا اسی نو معاف کر دیتے ہیں، تکلیف کٹ دے، تکلیف کٹا دے، اسی نو معاف کیتا، کہتے مٹی سے معاف کیتا. پھر باپ کے سر پر بیٹھ کے اس کو بتا رہی ہیں کہ تجھے موت آ رہی ہے، تو مر رہا ہے. وہ باپ جو وقت نزا میں ہے، جو بول نہیں پا رہا، جس کے لبوں سے کوئی لفظ نہیں نکل پا رہا جس کو انڈرسٹینڈ کیا جا سکے. بیٹیاں، دونوں بیٹیاں، پاس موجود بیٹا بستر پر لاش کی طرح دراز ہے. وہ بیٹیاں بتا رہی ہیں کہ جب تو مر جائے گا تو جا کر اماں کو ملی، ہماری اماں بھی وہاں پہ ہے، اس کو جا کے ملی، پھر ہم بھی تجھے ملنے کے لیے آئیں گے. جب وقت نزا پر بیٹیاں گفتگو کر رہی ہیں اور یوں سینے سے سورہ یاسین لگائی ہیں، باپ کو بتا رہی ہیں اے رب دی کتاب ہے، باپ کو بتا رہی ہیں کہ اے آپ نے پیو نہ بہت اوکھا بولتا ہے گئے نا ان پیو، اس کا باپ لینے آیا ہے، یہ وہ ساری چیزیں. پھر اس کو کہتی ہیں ہم بھی تیرے پاس آئیں گے، تجھے ملیں گے، پریشان نہیں ہونا. پھر باپ کو مرتے ہوئے جب وہ موت کی سسکیاں اور ہچکیاں لے رہا ہے تو اس کو کہتی ہیں کہ ابا پلیز پارڈن مائی ورڈ، مجھے معاف کر دیجئے گا، میں اتنی بہرحال اٹ از اے ڈیفیکلٹ ولاگ فار می ٹو ریکارڈ بیکاز میں نے یہ سب کچھ دیکھا ہے. میں نے آج مجھے میری ٹیم کی طرف سے یہ تمام چیزیں دکھائی گئی ہیں کہ this is what which is going on, this is what which is happening, this is what which we people are learning. بیٹیاں اپنے باپ کو بتاتی ہیں کہ یا ٹھیک ہو جا یا کچھ کھا لا، یا میں منہ نہیں کہہ سکتی، یعنی مر جا. اور پھر اس کو کہتی ہیں کہ بتا کیا لا کے تجھے کھلائیں، اور وہ موت کی ہچکیاں سن رہی نظر آ رہی ہیں کیمرے پر، وہ سسکتا بلکتا باپ نظر آ رہا ہے. یہ جو گائز یہ وہ، اور پھر اس موت والے ولاگ میں وہ ایک خاتون کہہ رہی، دوسری کا نام ہمارا ہے غالباً، ایک بہن کہہ رہی ہے کہ گائز میں آج بہت تکلیف میں ہوں، میں ہمارا کی طرح تو انٹرو نہیں دے سکوں گی لیکن جیسا بھی گزارا کریں. اٹ از لٹرلی، میں اس کو یہ کہوں گا کہ یہ آئیڈیالوجیکلی اسپرچولی بانجھ پن کا شکار ہم ہو گئے ہیں. ہم لوگ اس بے شرمی کی حد کو پار کر چکے ہیں جس میں کوئی انسانیت نہیں ہے. لٹرلی میں آپ کو بتاؤں، آئی ہیو میٹ اے لاس. میں نے ریسنٹلی ایک بڑا نقصان اٹھایا ہے. ریسنٹلی میرے پاس میرے دوست، میرے محبت کرنے والے، میرے چاہنے والے آئے. مینی آف دیم وانٹیڈ ٹو ریکارڈ، بٹ خدا گواہ ہے کہ میں نے داڑھی کو ہاتھ لگا کے ترلا کر کے منت کر کے ان سے معذرت کی ہے. وائی؟ بھائی کانٹینٹ ایک چیز ہے، خاندان قبیلہ دوسری چیز ہے. کانٹینٹ کریشن کے لیے ماں باپ، بہنیں، بیٹے، بیٹیاں نہیں بیچے جاتے ہوتے. وہ معتبر ہیں، وہ مقدس ہیں، لیکن اس فرق کو ہمیں سمجھنا ہوگا. بہرحال اٹ از اے بگ پین. میں ریکویسٹ کروں گا
उन तमाम डिजिटल मीडिया पर काम करने वाले लोगों से कि बराए करम जब आप अपना कंटेंट क्रिएट कर रहे होते हैं तो एक मोटी सी एथिकल लाइन को देख लिया करें कि व्हाट टू रिकॉर्ड एंड व्हाट नॉट टू रिकॉर्ड, क्योंकि अदरवाइज अगर सिर्फ रेवेन्यू अर्निंग की चीज है तो भाई अपना हर मामा चाचा ताया फूफी अपना बाप अपनी माँ सब मरते हुए के जो वक्त नज़ा है उसको रिकॉर्ड करें, व्यूज की लाइन लग जाएगी। खुदा का खौफ करें। इजाज़त चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम।